मार्के हक के बाद मार्के अमन। पाकिस्तान की कामयाब सफारतकारी और सालसी किरदार ने आलमी मंजरनामा बदल दिया। कल के दुश्मन इस्लामाबाद में मुज़ाकरात की मेज पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने वो कर दिखाया जो कोई न कर सका। अक़वाम आलम मोतरफ, आलमी रहनुमा अमन की नवीद सुनाने पर इस्लामाबाद से खुश। दुनिया भर में मौजूद पाकिस्तानियों के सर फख्र से बुलंद। सब्ज़ हिलाली परचम की शान में मजीद इजाफा। आलमी मीडिया की शह सुर्खियों और ब्रेकिंग न्यूज़ में पाकिस्तान सरे फहरिस्त। बड़े बड़े अखबारात में इस्लामाबाद मुज़ाकरात लीड स्टोरीज के तौर पर शाये किए गए। CNN की सुर्खी में दर्ज है, दुनिया को पाकिस्तान में अमन मुज़ाकरात के नताज का इंतजार है। अल जज़ीरा में जंगबंदी के बाद अमन की जानिब बढ़ती सूरत हाल नुमाया। लम्हा ब लम्हा कवरेज जारी है। सोशल मीडिया पर पाकिस्तान के हक में मुस्बत मुहिम। भारतीय वज़ीर ख़ारजा के मनफी बयानात पर बहस में इजाफा। इस्लामाबाद में ईरानी और अमरीकी वफूद की आमद। अमरीकी नायब सदर JD वेंस की क़यादत में अमरीकी वफ़द कल मुज़ाकरात में शिरकत करेगा। सफारती ज़राए के मुताबिक पहले मरहले में ईरानी और अमरीकी वफ़द पाकिस्तान की क़यादत से अलग अलग मुलाकात करेगा। मुज़ाकरात का इब्तिदाई दौर आज निजी होटल में होगा। अमरीका की जानिब से जैरेड कुश्नर और स्टीव वेटकॉफ मुज़ाकरात में शरीक होंगे। ईरान से वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची शरीक होंगे। कल फ़रीक़ैन दफ्तर ख़ारजा में मुलाकात करेंगे। ईरानी वफ़द की क़यादत मोहम्मद बाक़िर कालिबाफ और अब्बास इराक़ची करेंगे। पासदारान इनक़िलाब के नुमाइंदे भी मुज़ाकराती सेशन में शरीक होंगे। कामयाबी की सूरत में डायलॉग मुआहिदा इस्लामाबाद कहलाएगा। नई ईरानी क़यादत काफी हद तक माकूल है। अमन मुआहिदे के लिए पुरुम्मीद हों। सदर ट्रंप की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, अगर मुआहिदा न हुआ तो सूरत हाल बहुत तकलीफदेह हो सकती है। मशरिक़ी वस्ता की सूरत हाल पर बात करते हुए कहा कि इसराइल लबनान पर हमलों में कमी कर रहा है। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने गुज़िश्ता रोज़ टेलीफोनिक गुफ्तगू में लबनान पर हमले कम करने पर रज़ामंदी ज़ाहिर की है। डोनाल्ड ट्रंप ने आपदा हुर्मुज़ से तेल की तरसील के मामले पर अदम इत्मीनान का इजहार करते हुए कहा कि ईरान की कारकर्दगी इस हवाले से इंतहाई नाक़िस है। ईरान का रवैया कई लोगों के लिए जिल्लत आमेज और आपदा हुर्मुज़ में जो कुछ हो रहा है वो तयशुदा मुआहिदे के मुताबिक नहीं। ईरान जंग नहीं चाहता, अपने हुकूक से दस्तबरदार नहीं होंगे। ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई का ऐलान। कहा, हम हर नुकसान का अजाला तलब करेंगे। आपदा हुर्मुज़ के इंतजाम के हवाले से नया तरीक़ाकार इख्तियार किया जाएगा। ईरान के सदर मसूद पेज़ेश्कियान का कहना है कि लबनान पर हमले जंग बंदी मुज़ाकरात को बेमानी बना देंगे। इसराइल के हमलों से जंग बंदी माहदे की खिलाफ वर्जी हुई। ईरान लबनानी अवाम को तनहा नहीं छोड़ेगा। हमारी उंगलियां अब भी ट्रिगर पर हैं। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट मोहम्मद बाक़िर कालिबाफ का कहना है कि लबनान जंग बंदी में अहम जुज़्व था। किसी भी संगीन खिलाफ वर्जी के संगीन नताइज होंगे। जंग बंदी की खिलाफ वर्जी की वाज़ेह कीमत चुकाना होगी। किसी भी खिलाफ वर्जी का भरपूर जवाब दिया जाएगा। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार ने इस्लामाबाद मुज़ाकरात के शुरका के लिए खुसूसी सफरी सहूलियात का ऐलान कर दिया। हुकूमत पाकिस्तान का तमाम मंदूबीन और इंटरनेशनल सहाफ़ियों को खुशामदीद। मंदूबीन और इंटरनेशनल सहाफ़ी बगैर वीज़ा बोर्डिंग के अहल होंगे। वीज़ा ऑन अराइवल जारी किया जाएगा। तमाम एयरलाइंस को शुरका और इंटरनेशनल सहाफ़ियों को बगैर वीज़ा बोर्डिंग की इजाज़त देने की हिदायत। ईरान अमरीका जंगबंदी आलमी अमन के लिए खुशाइन। पाकिस्तान ने अमन के क़याम के लिए जिम्मेदाराना किरदार अदा किया। नवाज शरीफ की गवर्नर सिंध निहाल हाशमी से गुफ्तगू। कहा, पाकिस्तान दुनिया में अमन का दाई बनकर उभरा। पाकिस्तान की कोशिशें खित्ते में इस्तेहकाम का संगमील साबित होंगी। तनाज़ात का हल जंग नहीं, सफारतकारी और मुज़ाकरात हैं। अमन के क़याम में पाकिस्तान का किरदार तारीख में याद रखा जाएगा। शहबाज शरीफ, इसहाक़ डार और फील्ड मार्शल की सफारती काविशों को खिराज तहसीन पेश। गवर्नर सिंध निहाल हाशमी ने इज़हार एतमाद पर नवाज शरीफ का शुक्रिया अदा किया। जंगबंदी मुज़ाकरात के लिए 17,000 से ज़ायद सिक्योरिटी एहलकार पर मामूर गैर मुल्की मेहमानों की तादाद 300 से ज़ायद होगी। अमरीकी सिक्योरिटी एहलकारों समेत 65 से ज़ायद एहलकार पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। 30 के करीब मजीद एहलकार नायब सदर के हमरा होंगे। ज़राए के मुताबिक तमाम एहलकार अमरीकन एम्बेसी में रिहाइश पजीर हैं। मुज़ाकरात 5 स्टार होटल में होंगे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत इजलास अमरीका ईरान मुज़ाकरात की तैयारियों और सिक्योरिटी प्लान का जायजा लिया। 11 और 12 अप्रैल इस्लामाबाद में गैर मुल्की वफूद की आमद। मुख्तलिफ औकात में ट्रैफिक का रुख मोड़ने का प्लान जारी। तर्जमान ट्रैफिक पुलिस के मुताबिक GT रोड पिशावर से रावलपिंडी आने वाले शहरी फैसल मोड़, चक्री, चकबेली रोड और रवात रोड इस्तेमाल करें। GT रोड लाहौर से पिशावर जाने वाले शहरी रवात, चकबेली रोड, चक्री, टेक्सला मोटरवे इस्तेमाल करें। G5
F6 اور G6 مرکلا روڈ سے راولپنڈی جانے والے شہری 9th ایونیو استعمال کریں۔ فیصل ایونیو سے 0 پوائنٹ جانے والی ٹریفک 9th ایونیو کی طرف موڑ دی جائے گی۔ بہرہ کہو سے راولپنڈی آنے والے شہری کورنگ روڈ، بنی کالا، لہترال روڈ اور GT روڈ استعمال کریں۔ راولپنڈی سے اسلام آباد آنے والے شہری مری روڈ سے 9th ایونیو استعمال کریں۔ 0 پوائنٹ فیصل ایونیو سے کورال چوک تک ایکسپریس وے دونوں اطراف سے ٹریفک کے لیے بند ہوگی۔ پشاور سے لاہور جانے والے شہری براستہ ٹیکسلا موٹر وے اور ترنول پھاٹک سے فتح جنگ موٹر وے استعمال کریں۔ لاہور GT روڈ سے اسلام آباد اور راولپنڈی جانے والی ہیوی ٹریفک چک ویلی روڈ سے چکری موٹر وے استعمال کریں۔ 2 روز اسلام آباد میں ہر قسم کی ہیوی ٹریفک کا داخلہ بند رہے گا۔ امریکہ ایران جنگ میں پاکستانی ثالثی کے حق میں مختلف علاقوں میں ریلیاں۔ گجرانوالہ میں مسیحی برادری کی جانب سے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے حق میں بڑی ریلی۔ شرکا نے کہا کہ بھارت سفارتی تنہائی کا شکار اور پاکستان کا ڈنکا پوری دنیا میں بج رہا ہے۔ مظفر آباد میں کل جماعتی حریت کانفرنس کے زیر اہتمام مبارک پاکستان ریلی۔ شرکا نے سبز ہلالی پرچم اور بینرز اٹھا رکھے تھے۔ پاکستان زندہ باد، کشمیر بنے گا پاکستان اور جیوے جیوے پاکستان کے نعرے بلند۔ مظفر گڑھ، ڈیرہ غازی خان، سمانی اور چلاس سمیت دیگر شہروں میں بھی اظہار تشکر ریلیاں نکالی گئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے ساتھ اظہار تشکر کے بینرز آویزاں۔ استحکام پاکستان، ملک و قوم کی خوشحالی کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ امریکہ ایران جنگ بندی کی کوششوں میں حکومت کو عوام کی بھرپور سپورٹ حاصل۔ پاکستان عالمی توجہ حاصل کر چکا۔ ISO اور سنیپ رول کی سبھی رپورٹ سامنے آ گئی۔ تیل اور گیس کی قیمتوں میں اضافہ ہوا اور مہنگائی کا دباؤ بڑھ گیا۔ عالمی بینک نے پاکستان سمیت علاقائی معاشی صورتحال پر رپورٹ جاری کر دی۔ پاکستان کی معاشی ترقی 4.2% کے سالانہ ہدف سے کم رہنے کی پیشگوئی۔ پاکستان کی معاشی شرح نمو رواں مالی سال 3% تک محدود رہنے کا امکان۔ گزشتہ مالی سال کے دوران GDP شرح نمو 3.1% رہی۔ رواں سال مہنگائی 7.4% تک پہنچنے کا امکان ہے۔ کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ GDP کا 1.2%، مالی خسارہ کم ہو کر 4.3% ہو سکتا ہے۔ خلیجی ممالک سے ترسیلات زر میں کمی۔ پاکستانی معیشت میں بہتری کے باوجود خطرات بدستور موجود۔ ایشیائی ترقیاتی بینک نے پاکستان کی معاشی صورتحال پر رپورٹ جاری کر دی۔ تیل اور گیس کی قیمتوں میں اضافہ معیشت کے لیے بڑا خطرہ قرار۔ پاکستان کی رواں مالی سال معاشی شرح نمو 3.5% رہنے کا امکان ہے۔ آئندہ مالی سال شرح نمو بڑھ کر 4.5% تک جانے کی پیشگوئی۔ مشرق وسطی کشیدگی سے مہنگائی اور معیشت پر دباؤ بڑھنے کا خدشہ۔ نجی سرمایہ کاری میں اضافہ معیشت کو سہارا دے گا۔ تعمیراتی شعبہ اور صنعت میں بہتری کی توقع ہے۔ پیٹرولیم قیمتوں میں 78 سے 100 روپے فی لیٹر تک کمی کا امکان۔ وفاقی حکومت ہفتہ وار پیٹرولیم قیمتوں کا تعین آج کرے گی۔ پیٹرول 70 سے 78 روپے، ISP ڈیزل فی لیٹر 90 سے 100 روپے تک سستا ہونے کا امکان۔ حکام کے مطابق امریکہ ایران جنگ بندی کے بعد قیمتوں میں 16% تک کمی ہوئی۔ عالمی مارکیٹ میں قیمتوں کی کمی کا فائدہ عوام تک پہنچایا جائے گا۔ قیمتوں کے تعین کا حتمی فیصلہ وزیر اعظم شہباز شریف کی منظوری سے ہوگا۔ کفایت شعاری پالیسی۔ کراچی سمیت سندھ بھر میں مارکیٹس، ہوٹلز اور شادی ہالز کے نئے اوقات کار نافذ۔ تمام مارکیٹس رات 8 بجے بند کرنے کا اعلان۔ ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز میں دکانیں، مارکیٹس اور شاپنگ مالز رات 9 بجے تک بند ہوں گے۔ تندور، دودھ کی دکانیں، بیکریز، میڈیکل سٹورز، لیبارٹریز، کلینکس، ہسپتال اور پیٹرول پمپس پابندیوں سے مستثنا۔ ہوٹلز اور فوڈ آؤٹلیٹس شام 7 بجے سے رات 11:30 بجے تک کھلے رکھنے کی اجازت۔ ہوم ڈیلیوری اور ٹیک اوے سروس پر کوئی پابندی نہیں۔ شادی ہالز اور بینکٹس کو رات 8 سے 12 تک تقریبات کی اجازت ہوگی۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کراچی سیف سٹی پروجیکٹ فیز 2 کی منظوری دے دی۔ مراد علی شاہ نے اجلاس سے خطاب میں کہا، سیف سٹی منصوبہ عوام کی سلامتی اور جرائم کے تدارک کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ شہریوں کے جان و مال کی حفاظت حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے حفاظتی اقدامات کو مزید مؤثر بنائیں گے۔ منصوبے سے شہر کی سیکیورٹی اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی صلاحیت میں اضافہ ہوگا۔
وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا ایک اور بڑا اقدام، بچوں اور خواتین کی سوشل میڈیا ہراسمنٹ اور بلیک میلنگ کے خاتمے کے لیے سائبر کرائم یونٹ قائم۔ متاثرہ بچوں اور بچیوں کو شکایت کے لیے تھانے یا دفتر نہیں جانا پڑے گا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا کہنا ہے کہ موبائل یونٹ متاثرہ افراد کے پاس جا کر شکایت درج کرے گا۔ ورچوئل پولیس اسٹیشن پر بھی شکایت درج کروائی جا سکے گی۔ متاثرہ بچوں اور خواتین کی شناخت مکمل طور پر پوشیدہ رکھی جائے گی۔ والدین بچوں کے سوشل میڈیا استعمال کو محدود کرنے پر توجہ دیں۔